महंगी पेट्रोलियम मसनूआत जताए अवाम के लिए रिलीफ। पेट्रोल और डीजल 22 रुपये फी लीटर सस्ता। पेट्रोल की नई कीमत 381 रुपये 78 पैसे फी लीटर मुकर्रर। डीजल 380 रुपये 78 पैसे फी लीटर में मिलेगा। नई कीमतों का इतलाक हो गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, अवाम को रिलीफ देना मेरी अव्वलिन तरजीहात में शामिल है। वफाकी हुकूमत ने सख्त तरीन हालात में भी अवाम के लिए रिलीफ का सिलसिला जारी रखा। मोटरसाइकिल और रिक्शा इस्तेमाल करने वालों के लिए फ्यूल पर सब्सिडी दी। पेट्रोलियम मसनूआत सस्ती होने के असरात आना शुरू। पाकिस्तान मिनी बस्ता गुड्स ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन का किराया में 5% कमी का ऐलान। नए किरायों का इतलाक आज रात 12 बजे से होगा। ईद की तातीलात का लुत्फ उठाने के लिए शहरियों की खूब सैर व तफरीह। तारीखी ग्रेटर इकबाल पार्क ईद के मौके पर शहरियों की सबसे ज़्यादा तवज्जो का मरकज़ बना रहा। बच्चों और बड़ों की पसंदीदा तफरीह गाह लाहौर चिड़ियाघर में भी शहरियों की बड़ी तादाद पहुँच गई। वाइल्ड लाइफ और खुले माहौल का लुत्फ उठाने के लिए शहरियों ने सफारी पार्क का रुख किया। मॉडल टाउन पार्क और रेस कोर्स पार्क में भी पिकनिक मनाने वालों का रश रहा। पार्कों और तफरीह गाहों में ईद की खुशियां मनाते हुए शहरियों के चेहरे खिल उठे। शहरी ईद के खुशगवार लम्हात को यादगार बनाने के लिए खूब तस्वीर और सेल्फियां बनाते रहे। ईद पर बसियार खोरी शहरियों को महंगी पड़ गई। गोश्त की बेजा इस्तेमाल और बद परहेजी की वजह से शहरियों की बड़ी तादाद पेट के अमराज में मुब्तला। लाहौर के बड़े सरकारी अस्पतालों में डायरिया और गैस्ट्रो के 20,000 से ज्यादा मरीज रिपोर्ट। अस्पतालों में मरीजों के गैर मामूली रश के बाद तिब्बी माहिरीन की शहरियों को मोहतात रहने की हिदायत। माहिरीन का कहना है कि शहरी सिर्फ गोश्त खाने के बजाय इसे सब्जियों के साथ मिलाकर इस्तेमाल करें। ग़िज़ा में सलाद, दही और लीमू को लाजमी शामिल करें। शुगर के मरीज गोश्त के साथ मीठे मशरूबात और कोल्ड ड्रिंक से परहेज करें ताकि किसी भी परेशानी से बचा जा सके। ईद की छुट्टियों के बाद परदेसियों की लाहौर वापसी। अपने प्यारों के साथ ईद मनाने वाले शहरी बड़ी तादाद में वापस लाहौर पहुंचने लगे। शहर के बस स्टैंड और रेलवे स्टेशन पर मुसाफिरों का रश। शहरी कहते हैं, आबाई इलाकों से वापसी का दिल तो नहीं करता, लेकिन रोजगार के लिए आना मजबूरी है। ईद पर दफा 144 की खिलाफ वर्जी पर 148 मुलजमान गिरफ्तार। TIG ऑपरेशन स्पेशल कामरान के मुताबिक गैर कानूनी तौर पर कुर्बानी की खालें इकट्ठी करने वाले 74 मुलजमान धर लिए गए। कलदम तंजीमों और बगैर इजाजत खालें जमा करने वालों के खिलाफ 64 मुकदमा दर्ज हुए। सीरी पाइप भूनने वाले 70 मुलजमान को गिरफ्तार करके 49 मुकदमा दर्ज किए गए। साउंड सिस्टम एक्ट की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ 2 मुकदमा दर्ज। पंजाब का आइंदा माली साल का बजट 8 जून को पेश करने का इम्कान। पंजाब असम्बली का खसूसी बजट इजलास 8 जून बरोज पीर शाम 4 बजे तलब करने की तैयारियां। पंजाब असम्बली सेक्रेटेरिएट को बजट इजलास के पेश नज़र तमाम तैयारियां हतमी मरहले में दाखिल करने की हिदायत। महकमा खजाना पंजाब में आइंदा माली साल के तरक्याती और गैर तरक्याती बजट की दस्तावेज़ात को हतमी शक्ल दी जा रही है। बजट में सूबे के इंफ्रास्ट्रक्चर, सेहत, तालीम और अवामी रिलीफ के लिए भारी फंड्स मुख्तस किए जाने की तवक्को। पंजाब के तरक्याती बजट का मजमूई हुजम 1452 अरब रुपए रखने का इम्कान। पंजाब हुकूमत का आइंदा माली साल के बजट से मुतालिक सिफारिशात पर मुश्तमिल दूसरा ड्राफ्ट तैयार कर लिया। तरक्याती बजट में ट्रांसपोर्ट सेक्टर सर फहरिस्त है। बजट में ट्रांसपोर्ट सेक्टर के 303 अरब रुपए के बड़े मंसूबे की तजवीज़। तरक्याती प्रोग्राम के लिए मजमूई तौर पर 980 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। लाहौर में तरक्याती काम, साफ पानी और मिसाली गाँव जैसे मंसूबे भी बजट का हिस्सा होंगे। आइंदा माली साल के लिए बल्दियाती शोबे का 250 अरब रुपए का मुजव्वज़ा बजट तैयार। बल्दियाती तरक्की के लिए 156 अरब रुपए मुख्तस करने की और बल्दियाती नुमाइंदों को खुद मुख्तार करने की तजवीज़। लोकल गवर्नमेंट के IT मॉनिटरिंग सिस्टम के लिए 56 करोड़ रुपए मुख्तस करने की सिफारिश। यूनियन काउंसिल्स में सीवरेज वर्क और सड़कों की बहाली के लिए भी 50 अरब रुपए तजवीज़।
لاہور کے شہریوں کے لیے ترقی کا نیا دور، آئندہ مالی سال میں 100 ارب روپے کی لاگت سے 3 تاریخی میگا منصوبے شروع کرنے کا فیصلہ۔ شہر میں پہلی بار ٹنل بورنگ اور نہری پانی صاف کرنے کا منصوبے کا آغاز ہوگا۔ 3 بڑے منصوبوں پر آئندہ مالی سال عملی پیش رفت کا آغاز ہوگا۔ ٹنل بورنگ پروجیکٹ کا ٹینڈر آئندہ ہفتے ایوارڈ کیے جانے کا امکان۔ نہری پانی کو جدید ٹیکنالوجی سے ٹریٹ کر کے پینے کے قابل بنایا جائے گا۔ بابو صابو کے مقام پر جدید ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ قائم کرنے کا فیصلہ۔ بابو صابو ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کا باقاعدہ کیس وفاقی حکومت کی ایتھنک کمیٹی کو ارسال۔ سرکولر روڈ کو اربن فلڈنگ سے بچانے کے لیے پنجاب حکومت کا فیصلہ۔ سرکولر گارڈن میں 10 لاکھ گیلن گنجائش کا زیر زمین واٹر ٹینک تعمیر کرنے کی تجویز۔ اربوں روپے کا اپ گریڈیشن پروجیکٹ بارش کے پانی سے محفوظ رہے گا۔ واسا لاہور کو ٹینک کی تعمیر کا ٹاسک سونپنے کی سفارش۔ واسا نے منصوبے کو آئندہ مالی سال 2026 سے 27 کے بجٹ میں شامل کرنے کی استدعا کر دی۔ واٹر ٹینک کی تعمیر سے بارش کے دوران پانی جمع ہونے اور ٹریفک مسائل میں کمی آئے گی۔ اسکولوں میں سمر کیمپس کے لیے گائیڈ لائنز جاری۔ سمر کیمپس 2 جون سے 30 جون تک جاری رہیں گے۔ سمر کیمپس کا وقت صبح 7 بجے سے 10 بجے تک ہوگا۔ سمر کیمپ صرف پیر سے جمعرات تک ہوں گے۔ جمعے کے روز ہفتہ وار چھٹی ہوگی۔ نجی اسکولوں کو سمر کیمپس کے نام پر اضافی فیس لینے کی اجازت نہیں ہوگی۔ والدین کی رضامندی کے بغیر بچوں کی کیمپس میں شرکت ممکن نہیں ہوگی۔ سمر کیمپس کے دوران طلبہ کے لیے اسکول یونیفارم لازمی نہیں ہوگی۔ اسکولوں میں ٹھنڈا پانی، پنکھے اور فرسٹ ایڈ باکس سمیت بنیادی سہولیات یقینی بنانے کی ہدایت۔ محکمہ اوقاف میں بدعنوانی اور بد انتظامی کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی نافذ۔ سیکرٹری اوقاف کی جانب سے 5 افسران و اہلکاران کے خلاف برطرفی، تنزلی اور کروڑوں کے روپے کی ریکوری سمیت سزائیں سنا دی گئیں۔ ترجمان اوقاف کے مطابق اوقاف نے کرپشن کا خاتمہ، شفافیت، میرٹ اور قانون کی عمل داری کو یقینی بنا دیا۔ لاہور کی خوبصورتی اور اپ گریڈیشن پر اربوں روپے خرچ، ماضی کا انفراسٹرکچر نظر انداز۔ شہر بھر میں پہلے سے موجود پیدل گزرگاہیں اور اوور ہیڈ بریجز بدحالی کی تصویر بن گئے۔ قرطبہ چوک اور شمع اسٹیشن کے درمیان قائم پیڈسٹرین اور اوور ہیڈ برج شہریوں کے لیے خطرناک ہو گیا۔ اوور ہیڈ برج کی سیڑھیوں سے لے کر مرکزی پل تک کی تمام حفاظتی گرلز غائب ہونے کا انکشاف۔ متعلقہ اداروں نے پل کی مرمت کرنے کے بجائے خستہ حصوں کو کمرشل بینرز لگا کر چھپا دیا۔ پیڈسٹرین بریجز کی چھتیں متعدد مقامات سے لیک، صفائی اور سیکیورٹی کا نظام بھی غیر مؤثر۔ خستہ حال اوور ہیڈ بریجز منشیات کے عادی افراد کی محفوظ پناہ گاہوں میں تبدیل۔ آئندہ مالی سال کے بجٹ میں بھی اوور ہیڈ بریجز کی بحالی کے لیے کوئی تجویز شامل نہیں۔ اور شدید گرمی میں عید گزارنے والوں کے لیے اچھی خبر، محکمہ موسمیات نے لاہور سمیت دیگر شہروں میں بارشوں کی نوید سنا دی۔ آج سے صوبائی دارالحکومت لاہور سمیت پنجاب بھر میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ مغربی ہواؤں کا نیا سلسلہ پنجاب میں داخل ہونے سے گرمی کی لہر میں کمی آنے کی پیش گوئی۔